बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं डॉक्टर शहर बानो। आज एक अच्छी वीडियो आप सबके लिए, ख़ास तौर पर डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए। हमने बहुत कुछ सीखा अपनी इस वीडियो में। मेरे इस चैनल पर आपको बहुत सी चीज़ें सुनने को मिली, जिसमें कि कुछ हर्बल रेमेडीज़, कुछ होम्योपैथिक, कुछ नेचुरल डाइट, कि हम शुगर के मर्ज़ को कैसे रिवर्स कर सकते हैं। और कुछ सवाल ऐसे हैं जिनके आज जवाब भी देने हैं। सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो किया जाता है, जब भी मैं कोई नेचुरल रेमेडी बताती हूँ, कोई होममेड ऐसा नुस्खा बताती हूँ, तो उस वीडियो में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन होता है ना, वो ये होता है कि जी क्या हम अपनी एलोपैथिक दवाएं छोड़ दें। तो आज इसका जवाब देना है। और बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक बीज के बारे में आज आपको बताना है कि जो शुगर के मरीज़ों की बहुत हेल्प कर सकता है। शुगर से पैदा होने वाली जो जिस्म के अंदर तोड़ फोड़ है, क्योंकि ये एक क्रॉनिक मर्ज़ होता है, और जब 10-15 साल की हिस्ट्री पुरानी चली आ रही होती है और इंसुलिन रेजिस्टेंस बन चुकी होती है जिस्म के अंदर, जिसकी वजह से जिस्म में इन्फ्लेमेशन बनने लगती है, जिस्म के मुख्तलिफ ऑर्गन्स जो हैं वो इफ़ेक्ट होने लगते हैं। तो उसके लिए ये बीज कैसे आपकी मदद करेगा, किस किस तरीके से आप इसको ले सकते हैं, और किन लोगों को लेना चाहिए, किन को नहीं लेना चाहिए, आज इसके ऊपर बात करूँगी। पहले उस सवाल के ऊपर आ जाते हैं कि क्या आप जो हर्बल रेमेडी बता रही हैं इसके साथ हम अपनी दवाएं छोड़ दें। मैं अपनी वीडियो में भी मेंशन करती हूँ कि ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं, चीज़ों के बारे में आपको एक नॉलेज हो, तो उस हिसाब से फिर उनको आप खाएं और इस्तेमाल करें जब भी आपने करना हो। और दूसरा ये कि ये जितनी भी नेचुरल होम रेमेडीज़ होती हैं, ये एक कम्प्लीमेंट्री थेरेपीज़ कहलाती हैं। मिसाल के तौर पर कोई कहवा है, कोई अर्क है, कोई और चीज़ है, कोई आपने फूल ले लिए उसका कहवा बनाना है, या कोई होम्योपैथिक भी, इवन मैं इसमें कहूँगी कि ऑल्टरनेटिव जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, ये कम्प्लीमेंट्री, यानी अपने दवाओं के साथ साथ आपने इनको लेके चलना होता है। डॉक्टर आपका ये डिसाइड करता है कि दवाएं आपकी अब कब जाके छूटेंगी, यानी आपने डाइट में भी एहतियात कर ली, और ये जो कम्प्लीमेंट्री साथ में चल रही हैं चीज़ें नेचुरल हर्बल, ये भी चल रही हैं। अब आपकी HbA1c कितनी है, अब आपने कहाँ जाकर अपनी दवाओं को कम करना है और छोड़ देना है। तो ये जब आप HbA1c हर 3-4 महीने बाद कराते हैं, आपको खुद भी पता चलता रहता है। अच्छा, आपके जोड़ों हड्डियों में जो दर्द, जो इन्फ्लेमेशन, जो अकड़ाहट, जो आपके ऑर्गन्स इफेक्ट हो रहे होते हैं, उसमें जब नरमी आती है, जब उसमें आप रिलैक्स महसूस करते हैं, तो आपको खुद ब खुद पता चलता जाता है कि ये वाली रेमेडी अब मेरे जिस्म के ऊपर काम कर रही है और मैं इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकता हूँ या उठा सकती हूँ। आज की वीडियो है जी ब्लैक सीड ऑयल के ऊपर, जिसको हम कलौंजी कहते हैं। ये काले रंग के बीज होते हैं और अल्लाह ताला ने इसके अंदर इतनी शिफा रखी है कि इसको अगर आप वैसे खा लें तो भी शिफा है, खानों में डाल लें तो भी शिफा है, और इसका अगर आप ऑयल इस्तेमाल करते हैं तो उसमें भी शिफा है। कलौंजी को ब्लैक सीड ऑयल या कलौंजी ऑयल के नाम से ये फ़रोख्त होता है। अगर आपको ओरिजिनल ऑर्गेनिक मिल जाता है तो इसके ऊपर स्टडीज़ की गई हैं कि ये स्ट्रॉन्गेस्ट एंटी इन्फ्लेमेटरी है। इस वक्त स्ट्रॉन्गेस्ट एंटीऑक्सीडेंट इसके अंदर कंपाउंड मौजूद है। यानी जिस्म में जहाँ जहाँ गड़बड़ हो रही है, बीमारी की वजह से, दवाओं की वजह से, आपके जिस्म में जो तोड़ फोड़ है, वो उसको जाके क्योर करेगा। आपकी इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाता है क्यूमिन सीड, यानी कलौंजी या कलौंजी का तेल। इस्तेमाल कैसे करना है ये मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। कलौंजी के तेल के ऊपर स्टडीज़ अभी जारी भी हैं, लेकिन हमें पता है कि कलौंजी के अंदर शिफा ही शिफा है। खाना उसको ज़रा तरीके से है। आपने ये देखना है कि आपको एलर्जी अगर है तो आप बिल्कुल ना खाएं, अपने किसी डॉक्टर से मशवरा करें, फिर लें। जैसे जिस्म पे ख़ारिश हो गई है या आपको कोई बर्निंग महसूस हो रही है तो आप इसको बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, लेकिन वैसे ये सेफ़ होती है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। दूध पिलाने वाली माएँ अगर इसका 1/4 टीस्पून ऑयल का थोड़े से दूध में डाल के पीती हैं तो नर्सिंग मदर्स जो हैं, वो मिल्क की जो सिक्रीशन है वो इंक्रीज़ हो जाती है, मिल्क ज़्यादा बनेगा, आप अपने बच्चे को ज़्यादा फीड करा पाएंगी। इसी तरह क्यूमिन से, ये जो ब्लैक क्यूमिन सीड है, ये जो ब्लैक सीड ऑयल है, इसको अगर आप ऑयल को इस्तेमाल करते हैं शुगर के मरीज़,
تو آہستہ آہستہ آپ کے جسم میں تبدیلیاں آنا شروع ہوں گی، آپ کی انفلیمیشن کم ہوگی، آپ کے جسم میں طاقت آئے گی، آنکھوں میں ایک عجیب سی طاقت آپ محسوس کریں گے۔ اچھا، گردوں کے جو پرابلمز جن کے چل رہے ہیں یہ وہاں پہ انفلیمیشن کو کم کرے گا۔ کلونجی کا تیل بہت ہی فائدہ مند ہو سکتا ہے شوگر کے مریضوں کے لیے، خاص طور پر آپ کی فاسٹنگ بلڈ گلوکوز کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ رات کو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، تھوڑے سے دودھ میں آپ 1/4 ٹی اسپون یعنی 1 چھوٹی چمچ کا چوتھا حصہ آئل اگر آپ کو اس کا مل جاتا ہے، پیور آئل، تو آپ اس کو 1/4 ٹی اسپون دودھ میں ڈال کر پئیں، تھوڑے سے دودھ میں پئیں، تاکہ آپ کی صبح دیکھیں۔ اچھا، اب ایک سوال آتا ہے کہ جی میں تو 3 دن سے یہ لے رہی تھی، مجھے تو کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میں ہر ویڈیو میں بتاتی ہوں کہ جب ایک چیز آپ کو سوٹ کر جائے، کوئی بھی ہربل ریمیڈی، تو پھر آپ نے اس کو تقریباً 4 ہفتے کریں، 21-22 دن کے بعد رزلٹ آنے نظر آئیں گے آپ کو۔ آپ محسوس کریں گے کہ جی مجھے تو پہلے یہ پرابلم تھی، اب نہیں ہے۔ اسی طرح یہ جو سیڈ آئل ہے، بلیک سیڈ آئل، کلونجی کا تیل، آپ اپنے سلاد پہ ڈال کے کھا سکتے ہیں۔ آپ کا ہاضمہ اچھا کرے گا، آپ کی ڈائجیشن اچھی ہوگی، آپ کے معدے کے اندر جو زخم ہے، جو بھی پرابلم چل رہی ہے وہ ٹھیک ہوگی، کیونکہ اس کے اندر شفا ہے۔ آئل آپ کو پتہ ہے ویسے بھی زخموں کو ٹھیک کرتا ہے، تو اگر آپ اس کو کریں گے۔ اچھا، کلونجی کا تیل جب شوگر کے مریضوں کے بال گرنے لگیں، اسکن ڈرائنس آ جاتی ہے، اسکن کھچنے لگتی ہے اور ڈھلکنے لگتی ہے، ان کے لیے کلونجی کا تیل بہت اچھا ہے۔ اسی طرح 1/4 ٹی اسپون سے آپ نے شروع کرنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ اگر آپ مہینہ کر لیا تو اس کو 1/2 ٹی اسپون پہ پھر لے جائیں بس۔ پینا اسی طرح ہے کہ کبھی سلاد میں ڈال لیا، کبھی اپنے کسی اور نمکین کھانے کے اوپر ڈال لیا، یا پھر آپ نے اس کو اپنے تھوڑے سے دودھ میں ڈال کے کبھی پی لیا۔ آپ کو بہت فائدہ محسوس ہوگا، آپ کی سکن امپروو ہو جائے گی۔ شوگر کے وہ مریض جن کے بال جھڑ رہے ہیں، وہ گنجے ہو رہے ہیں، یا خواتین کو جو پرابلم ہے وہ حل ہونے لگیں گی۔ آپ جو بھی ہربل ریمیڈی کر رہے ہیں وہ پہلے کمپلیٹ کر لیں، دواؤں کو اپنے ساتھ لے کے چلیں، اور ساتھ میں آپ یہ ایک ریمیڈی ساتھ لے کے چلیں۔ جانوروں کے اوپر اسٹڈی کی جاتی ہے جب بھی کوئی ریسرچ ہوتی ہے، اور انہوں نے دیکھا کہ لپڈ پروفائل بہت امپروو ہوا ایسے لوگوں کا جنہوں نے مہینہ 1.5 مہینہ کلونجی کا تیل استعمال کیا۔ تو کلونجی کا تیل آپ جس طرح میں نے بتایا اس کا استعمال کریں آپ، اور آپ دیکھیں کہ اگر آپ کا کولیسٹرول بڑھا ہوا ہے، ٹرائیگلیسرائڈ بڑھے ہوئے ہیں، ایون آپ کا یورک ایسڈ بڑھا ہوا ہے، تو اس میں یہ آپ کو لازمی ہیلپ کرے گا، کیونکہ یہ اسٹرانگسٹ اینٹی انفلیمیٹری ہے۔ جس طرح لونگ ہے، جس طرح گارلک ہے، جس طرح باقی چیزیں ہیں، تو اس میں جو کلونجی ہے اس کا نمبر 1 آتا ہے۔ تو کلونجی کے اوپر اسٹڈیز بھی ہیں، احادیث بھی موجود ہیں، اور ہمارے حدیث میں پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ کالا جو بیج ہے اس کے اندر طاقت ہی طاقت ہے۔ اچھا، اس کے اندر آپ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں، جیسے وہ بچے جن کی ہڈیاں کمزور ہیں، جن کو بھوک نہیں لگ رہی، جو کہتے ہیں جی ہماری ہڈیوں میں درد رہتا ہے، ان کو آپ بے شک آدھے کپ 1 گلاس میں ڈال کر تھوڑا سا کلونجی کا تیل دیں، تاکہ ان کی صحت امپروو ہو۔ آج کی چھوٹی سی ویڈیو ہے، بڑی انفارمیٹیو ہے، کہ یہ کمپلیمنٹری سپلیمنٹس ہوتے ہیں، ان کو آپ نے ایز اے کمپلیمنٹری تھیراپی لے کے چلنا ہے، اپنی دواؤں کو ساتھ ساتھ آپ نے لے کے چلنا ہے۔ ڈاکٹر کو اپنے ضرور بتائیں کہ جی میں یہ ریمیڈی یوز کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں، تو میں اپنی دواؤں کو کب چھوڑوں۔ HbA1c کروائیں گے، اسی سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوا ہے۔ دیکھیں، میرے چینل پہ آپ کو بالکل پیور بات سننے کو ملے گی، یہاں پہ آپ کو کوئی لالچ نہیں ملے گی کہ میں آپ کو کوئی دوائیں پروموٹ کر رہی ہوں، یا میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جی فلاں دوا کھا لیں۔ میں چاہتی ہوں کہ ہم دوائیں کھائیں نا، ہم دواؤں کے بغیر نیچرل چیزوں سے صحت مند ہو جائیں۔ اور ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہ ہوتا ہے کہ میری ویڈیو سے اگر چند لوگوں تک بات پہنچ جائے اور چند لوگوں کو فائدہ ہو جائے، تو اس میں جو دعائیں ملتی ہیں وہ میرا ریوارڈ ہوتا ہے۔ تو آپ نے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا ویڈیو کا کون کون یوز کرتا ہے، اور کس کس کو فائدہ ہو رہا ہے، اور ویڈیو کو آپ نے سب کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے تاکہ سب کا فائدہ ہو، سب کا بھلا ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔